बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद तारिक, आप देख रहे हैं कैलीग्राफी विद तारिक यूट्यूब चैनल। रब्बी ज़िदनी इल्मा, इस बार के साथ ही अपने सबक का आगाज़ कर रहा हूँ। अजीज़ तलबा, आज ड्राइंग में सबक नंबर 3 पेश किया जा रहा है और उन्वान है ज्योमेट्रिकल अशकाल। इससे पहले आप मुख्तलिफ लकीरें लगाना सीख चुके हैं और लकीर की अक़साम को भी समझ चुके हैं। अब चलते हैं सादा ड्राइंग की तरह, जो हमारा ये पहला बुनियादी ड्राइंग का सबक है। हमारे पास 3 बुनियादी अशकाल हैं। इनमें एक चौकोर है, एक त्रिकोण है और एक दायरा है। तो पहले चलते हैं चौकोर की तरफ। ये देखिए, कोई भी शक्ल हम बना सकते हैं जिसके 4 कोने हों। चौकोर में चार कोने होना जरूरी होता है और ये जरूरी नहीं कि इसके जो जिले हैं या ये जो मिकदारें हैं ये आपस में बराबर हों या इनके जो जाविये हैं ये आपस में बराबर हों। फिर इस चौकोर में आगे 2 अक़साम जो बड़ी मशहूर अक़साम है, मुस्ततील और मुरब्बा। ये 2 अक़साम हैं। इन 2 अशकाल में जाविये का भी ख्याल रखा जाता है और अज़ला की पैमाइश का भी ख्याल रखा जाता है। मिसाल के तौर पर हम मुस्ततील लेते हैं तो ये एक लंबी लाइन, एक ये लंबी लाइन, ये लाइन इससे छोटी होगी इस लाइन से और ये भी इस लाइन से छोटी होगी। यानी ये अगर 5 फुट की है तो ये भी 5 फुट की है, अगर ये 3 फुट की है तो ये भी 3 फुट की हो। तो ये है मुस्ततील शक्ल और इसका हर जाविया 90 दर्जे का होगा। ये एक जाविया, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चारों जाविये इसके 90 दर्जे के होना जरूरी है। ये है चौकोर की पहली किस्म मुस्ततील, जो मैंने आपको समझा दी। अब मुरब्बा शक्ल लेती है। मुरब्बा शक्ल में चारों अज़ला, चारों लंबाइयां आपस में बराबर होती हैं और इनके जाविये भी 90 दर्जे के होते हैं। मिसाल के तौर पर ये 1 फुट है तो 1 फुट ये भी है और 1 फुट ये भी है और 1 फुट ये भी है और यहाँ पे 90 दर्जे का जाविया होना जरूरी है। ये चारों जाविये इसके 90 दर्जे के होंगे। अगर 2 मुस्ततील है, 2 मुरब्बे इकट्ठे कर दिए जाए तो ये एक मुस्ततील बन जाती है। मिसाल के तौर पर ये 2 फुट है, ये भी 2 फुट है तो ये 1 फुट और ये 1 फुट। तो ये अगर दरमियान में आप काटे तो 1 बाई 1 के दोनों मुरब्बे बनते हैं। जब हम ज्योमेट्रिकल डिजाइन बनाते हैं तो उसमें हमारी ये चीजें बहुत जरूरी होती हैं। इनका बनाना समझना बच्चों के लिए, आम तलबा के लिए बहुत जरूरी होता है। अब चलते हैं त्रिकोण की तरफ। त्रिकोण किसी भी 3 जावियों वाली शक्ल को त्रिकोण कहते हैं। 3 जाविये और 3 जिले हों जिसके, ये त्रिकोण कहलाती है। अब चलते हैं दायरे की तरफ। दायरा के एक सादा बात शक्ल दायरा कहलाती है, लेकिन दायरे की खास तारीफ ये है कि ये मरकज से, ये मरकज है तो ये मुहीत है, ये मुहीत है। मुहीत जो है मरकज से यकसा फासले पर। अगर यहाँ से यहाँ तक 1 फुट का फासला है तो यहाँ से यहाँ तक भी 1 फुट का फासला होना चाहिए, यहाँ से यहाँ तक भी 1 फुट फासला होना चाहिए। ये जो अब हम प्रकार खोलते हैं 2 टांगों वाले और उसमें एक पेंसिल लगा देते हैं, ये जितना भी जाविया बनता है ये दायरे के लिए बहुत बेहतरीन हमारे पास एक फासला बन जाता है और इससे हम दायरा अपनी मुनासिब मुहित में बना सकते हैं। छोटा बनाए, बड़ा बनाए और ये अपनी तारीफ के मुताबिक बनता है। अजीज़ तलबा, मैं कागज़ पर आपके लिए तीनों अशकाल की वजाहत करता हूँ, चौकोर, त्रिकोण और दायरे की। ये मेरे पास 3 औजार पड़े हैं, 3 आले पड़े हैं, ये प्रकार पड़ी है, ये पेंसिल है और ये रबड़। मैं इस चीज़ का इस्तेमाल बहुत कम करता हूँ। उसकी वजह ये है कि आपके हाथ में पुख्तगी आनी चाहिए,
پختگی تب بھی آئے گی جب آپ بار بار مشق کریں گے، اور مشق کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کا استعمال کم سے کم کریں تاکہ آپ کی ہاتھ کی جو ڈرائنگ ہے وہ بالکل صاف ستھری آئے۔ تو اب چلتے ہیں آج کی جو ابتدائی اشکال ہم نے بنانی ہیں ان کی طرف چلتے ہیں۔ یہ دیکھیے میں نے آپ کو بورڈ پر وضاحت کی چوکور کوئی بھی، یہ دیکھیے یہ ایک شکل چوکور بن گئی، اس کے 4 کونے ہیں، 1 2 3 4۔ اب ایک اور چوکور بنا لیتے ہیں۔ اب یہ غور کریں تو یہ چوکور ہے، لیکن یہاں آگے اس کا ضلع ملائیں اور اس کا ضلع ملائیں تو یہ تکون بن جاتی۔ یہاں سے آپ کو یہ تکون نظر آ رہی ہے، یہ دیکھیں یہاں سے یہ چوکور، اور یہاں سے اس خط کو آگے ملایا جائے تو یہ تکون بن رہی، تو ہے یہ چوکور۔ تو یہ چوکور کی مختلف شکلیں بن سکتی ہیں۔ اب چوکور کی جو 2 مشہور قسمیں ہیں ہمارے پاس، نمبر 1 مستطیل۔ اس کی 2 لمبائیاں اور 2 چوڑائیاں آپس میں برابر ہوتی ہیں، اور اس کی ضلع مقداریں جو ہیں تو وہ 90 درجہ زاویے کی ہوتی ہیں۔ اب میں ہاتھ سے بغیر کسی فٹ کے بنا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے یہ ایک لمبائی، یہ دوسری لمبائی، اور یہ ایک چوڑائی اور یہ دوسری چوڑائی۔ اب اگر غور کریں، میں اس کو اس پرکار کی مدد سے اس کا فاصلہ دکھاتا ہوں آپ کو کہ یہ تقریباً یکساں فاصلے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ چوڑائی کا دیکھیں، یہ یہاں پہ اور یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ یہ کس وجہ سے کہ میرے ہاتھ میں مشق کرنے سے کیا کہتے ہیں مہارت آ گئی ہے۔ اب یہ دیکھیں یہ فاصلہ، یہ اور یہ فاصلہ یہ برابر ہے، تو یوں بار بار مشق کرنے سے انسان کے ہاتھ میں مہارت آ جاتی ہے۔ اب بناتے ہیں چوکور کی دوسری قسم، مربع۔ یہ دیکھیے میں مربع بنا رہا ہوں یہاں پہ۔ اب اس کی بھی 4 لائنیں ہیں، لیکن یہ چاروں مقداریں، چاروں لمبائیاں برابر ہیں، چاروں ضلع اس کے 90 درجہ زاویے کے ہیں، چاروں کونے۔ اب یہ دیکھیے یہ شکل اور یہ شکل آپ کو دونوں میں فرق نظر آ رہا ہے، یہ تقریباً مربع شکل ہے اور یہ تو مستطیل شکل ہے۔ اب اس کو اسی پرکار کی مدد سے ہم ماپتے ہیں۔ یہ دیکھیے یہ مقدار ہے، یہ دیکھیے، اور یہی ہے۔ رف اندازہ بغیر کسی ماپ تول کے دیکھیں تو بہت قریب قریب میں نے مربع کی شکل بنا لی۔ تو یہ ہوتا ہے بار بار مشق کرنے سے انسان میں مہارت آتی ہے۔ اب لیتے ہیں دائرہ۔ دائرے کے لیے جو میں نے آپ کو تعریف میں بتایا کہ مرکز سے محیط جو ہے تو ایک فاصلے پر ہونا چاہیے۔ یہ جب ہم پرکار کھولتے ہیں جتنے بھی فاصلے کی، یہاں سے یہاں تک ایک خاص فاصلہ ہے، اور ہم اس مرکز پر پرکار کی نوع رکھتے ہوئے ہم پرکار کو گھمائیں گے یوں کر کے۔ تو یہ دیکھیے یہ ایک مکمل دائرہ بن گیا اور اپنی تعریف کے مطابق بنا، یعنی مرکز سے محیط ایک فاصلے پر ہو۔ اب یہ دیکھیے یہاں پہ ایک فاصلہ ہے، وہی فاصلہ یہاں پہ ہے، وہی فاصلہ یہاں پہ بھی ہے، اور یہاں پہ بھی وہی فاصلہ ہے۔ تو اس کی مثال میں ایسے دوں گا کہ سائیکل کا پہیہ، اس کا دھرا جب سینٹر میں ہوتا ہے مرکز میں، تو اس کی یہ جو تیلیاں لگی ہوتی ہیں لوہے کی، یہ یکساں سائز میں ہوتی ہیں اور یہ یکساں فاصلے پر لگی ہوتی ہیں۔ تو یہ آپ ایک شکل سمجھ لیں سائیکل کے پہیے کی۔ تو یہ تھا میرا آج کا سبق۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق تینوں اشکال بنانے کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ میرے سبق کو دوستوں میں پھیلائیے، یعنی شیئر کیجیے، اور تاکہ وہ بھی میرے بتائے ہوئے علم سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔